हमारे साथ जाते हैं, बहुत से प्रोग्राम्स को रिकॉर्ड करते हैं, तो आप हमें बताइए कि जब आप हमारे साथ जाते हैं तो आपको कैसा लगता है? ये भी एक खुदा की खिदमत ही है। जी जी, बहुत अच्छा लगता है, और स्पेशली ये है कि खुदावंत की बरकत को रिसीव करने का मौका मिलता है। और ये काम मैं सिर्फ पैसों के लिए नहीं करता, स्पेशली खुदावंत की बरकत को रिसीव करने के लिए ही करता हूँ। बिल्कुल ऐसा ही होना चाहिए कि कोई भी काम हम करते हैं तो वो पैसों के लिए नहीं करें। हम पहले भी बात कर रहे थे कि कोई भी काम है उसे सिंसियरिटी से करना चाहिए, तो मैंने देखा आप बहुत मुखलसी से इस काम को सर अंजाम देते हैं। थैंक यू सिस्टर, थैंक यू। तो आप लिखते भी हैं, आपको लिखने का भी शौक है, गीत भी जी। तो इस बारे में हमें बताइए कि कैसे आपको शौक हुआ ये? सिस्टर जी, जब विलेज लेवल पर क्वायर हमारी हुआ करती थी ना, तो उस वक्त एक भाई थे जो गीत लिखते थे, वो फिल्मी गानों के ट्यून्स पर जो है ना वो गीत लिखते थे जी। तो उनको देखकर मुझे शौक हुआ, और फिर खुदावंद का शुक्र है कि मैंने बहुत अच्छे अच्छे गीत लिखे, और बहुत ब्लेसिंग मिलती थी जब हम क्वायर में ये गीत जो है वो गाते थे, तो बहुत ब्लेसिंग मिलती थी। और खुदा उनका शुक्र है, काफ़ी सारे कंपटीशन में से जो है ना अच्छा रिस्पांस भी मिला है जी। और इसी हवाले से मैंने एक गीत भी है जो उसकी वीडियो बनाई है अपने गीत की, उसकी ट्यून्स वगैरह भी मेरी अपनी है, और जो लिखा है वो भी मैंने लिखा है। कौन सा है आपका? वो गीत है कि रोग मिटाता है यसु का लहू, यसु का लहू। तो आज मैं चाहूंगी कि वही गीत जो है हम सुने, व्यूअर्स, रोग मिटाता है यसु का लहू, यसु का लहू, क्योंकि बेशक उसी का लहू हमारे रोगों को मिटाता है, उसी का लहू हमें शिफा देता है। बेशक जब सलीब पर उसे कोड़े लगे और उसका खून बहता था, हर एक बूंद में से उसकी शिफा निकलती थी, हमारे लिए मौजजात निकलते थे। आइए व्यूअर्स इस खूबसूरत गीत को सुनते हैं। यसु का लहू, यसु का लहू, हमको बचाता।
سب اپنے سروں کو اپنے دلوں کو اس قادر مطلق کے حضور جھکائیں اور آج اس سارے پروگرام کے لیے اور سارے کام کے لیے جو کچھ خدا نے کیے ہیں جو کچھ خدا کرتا ہے اور ان کی ساری خدمت محبت کے لیے اس خاندان گھرانے کی شکر گزاری کی دعا کریں گے اور برکت کی دعا کریں گے دیکھنے اور سننے والوں کے لیے دعا کریں گے خدا قادر قادر مطلق آسمان اور زمین کے مالک اور خالق مسیح یسو میں ہمارے آسمانی باپ تو جو قدوس برحق زندہ ازلی ابدی شان والا جلال والا الوہیم کلیم فہیم عظیم خدا ہے جو ہمارے لیے بڑے بڑے کاموں کو انجام دیتا ہے تو ہی نے اے خدم خدا اپنے بیٹے یسو مسیح کو دے دیا بخش دے دیا تاکہ ہم اس کے وسیلہ سے تیری بخششوں کو حاصل کریں تیری برکتوں نعمتوں کو بالخصوص نجات کے تجربہ کو حاصل کریں اور تیرا شکر کرتے ہیں خدا خدا آئزیک ٹیلیجن ٹیم کے لیے آئے خدا آئزیک ٹیلیجن سارے سیٹ اپ کے لیے پاسٹر فضل کے لیے جس کو تم نے ایک بڑی ارویا کے ذریعہ سے خدا خدا اس خدمت کو دیا تاکہ اس خدمت کے وسیلہ سے نہ صرف پاکستان بلکہ پوری دنیا کے اندر لوگ مستفید ہو سکیں میں تیرا شکر ادا کرتا ہوں اس بڑی رویا کے لیے اس ویژن کے لیے اس کام کے لیے تیرے کلام کے لیے جو آئزیک ٹی وی کے وسیلہ سے دوسرے لوگوں تک پہنچتا ہے میں شکر گزاری کی دعا کرتا ہوں پاکستان میں خدمات پروگرام کی ساری ٹیم کے لیے اے خدم ہوسٹ روچ بابر کے لیے جو اے خدم خدا تیرے لوگوں کے ساتھ مل کر کے اے خدم پورے پاکستان میں مختلف جگہ پر جا کر کے پروفیسرز ڈاکٹرز اور اے خدم بزنس مین پاسٹرز اور دیگر لوگوں کے جو خدا مختلف شعبہ جات کے اندر خدمات کو انجام دے رہے ہیں ان کے انٹرویو کیے جا سکے اور ان کو ایسے ٹی وی کے وسیلہ سے منظر عام پر لایا جا سکے اس سارے کام کے لیے ہم تیرا شکریہ ادا کرتے ہیں اور دعا گو ہیں یسو کے نام سے خدا ان سارے کاموں کے اندر تو اپنے ہاتھ کو بڑھا کر کے برکت بخش تاکہ تیرا نام اس سارے کام کے وسیلہ سے جلال پائے اور دیکھنے اور سننے والے لوگ بھی یسو مسیح کے نام سے ڈھیروں برکتیں پائے یہ دعا خدا
के बेटे यसु मसीह के नाम से मांग लेते और पा लेते हैं, आमीन। प्रोग्राम के अहतमाम में मैं उन तमाम लोगों की शुक्रगुजार हूं जो लोग हमें फीडबैक देते हैं, हमारे प्रोग्राम को लाइक करते हैं और रेगुलर देखते हैं। थैंक यू वेरी मच। खुदावन आपको बहुत ज़्यादा बरकत दे। इसी के साथ अपनी होस्ट और रूज बाबर को दीजिए इजाज़त, फिर मुलाकात होगी न्यू प्रोग्राम के साथ, न्यू गेस्ट के साथ। कीप वॉचिंग आइजिक टीवी। गॉड ब्लेस यू ऑल। जे सालक रोजगार स्कीम अपने कर्म फरमाओं के लिए लाया है जे सालक ब्यूटी सॉफ्ट।